गया तो रह रह के मुझको पढ़ेंगे वर्क वर्क, रह रह के मुझको पढ़ेंगे वर्क वर्क, मैं तजुर्बात के वो सबक छोड़ जाऊंगा। और आप सब लोगों से इल्तिजा के फरतुल्लाह बाबर साहब का आप खड़े होकर उनका इस्तकबाल करेंगे। आ जाए तारिक महमूद गौरी साहब, वो बुलाएं उनको। दिन है, अगर बाबा साहब का दिन ही कहा जाए, काम करते हैं और एजाज़ात और अवार्ड देते हैं, वो शख्सियात को बड़ा करते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जब वो ओहदा या एजाज़ लेते हैं तो उस एजाज़ से उसका कद बढ़ जाता है। तो मेरे लिए खुशकिस्मती है कि वो मेरे सेल के प्रेसिडेंट हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बल्कि मैं समझता हूँ वो पाकिस्तान का एहसास है। तो आप सबकी जोरदार तालियों में मुस्तफा बाबर daughter of great mother Asif Khan Sahab, Chief Executive Shaheed Bhutto Foundation, Samana Raza Malaika Sahiba, General Secretary of the BBP Human Rights Cell, our evergreen Jay Sadiq Sahab. मैं सबसे पहले तो शहीद भुट्टो फाउंडेशन को, आसिफ खान साहब को और बीजेपी ह्यूमन राइट्स सेल की जनरल सेक्रेटरी मलाइका रजा को और कोटवार मेंटल एसोसिएशन के चीफ एग्जीक्यूटिव जुल्फर नसर साहब को, जिनके इश्तिराक के साथ ये तकरीब आज मुनक़िद हो रही है, इन सब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे ये बात करने का मौका दिया। बातें बड़ी हुई है और मैं बहुत मुख्तसर बात करूँगा। डॉक्टर नासिर साहब, आपका शुक्रिया कि आपने इस तकरीब को आज फ़लस्तीनियों के नाम कर दिया है। और ये बड़ा अच्छा किया आपने कि अगर कोई बुनियादी हुकूक की पामाली हो रही है बैनुल-अक़वामी तौर पर, तो पैलेस्टाइन से ज़्यादा कोई और वर्स्ट एग्जाम्पल नहीं है। तो आपने बड़ा अच्छा किया, मैं आपको कॉम्प्लीमेंट करता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो फ़लस्तीनियों के साथ एक ख़ास रिश्ता है, पाकिस्तान का एक ख़ास रिश्ता है। 1940 की जो करारदाद है वो दो हिस्सों पर मुश्तमिल थी। एक में तो पाकिस्तान का मुतालबा है और दूसरा पैलेस्टाइन का है। और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में जब पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हुई 1974 में लाहौर में, तो वही कॉन्फ्रेंस थी जिसमें PLO और यासिर अराफात को बैनुल-अक़वामी तौर पर कंसिडर कर लिया गया, एंडोर्स कर लिया गया कि ये फ़लस्तीनियों की वाहिद नुमाइंदा जमात है। और 1973 में जब मिडल ईस्ट में जंग थी तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही की गवर्नमेंट थी कि पाकिस्तान की फ़िज़ाइया को वहाँ भेजे। और ये जो फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है, देखिए, ये कहना कि ये मुसलमानों की जंग है, ये इसका मज़हब के साथ ताल्लुक़ नहीं है। पैलेस्टीनियन क्रिश्चियंस भी हैं, पैलेस्टीनियन नॉन मुस्लिम्स भी हैं। ये दरअसल हकीकत ये है कि ये पैलेस्टाइन के लोगों का जो बुनियादी हक है, ज़मीन का, शहरियत का, अपने इलाके का, उस बुनियादी हक को पामाल किया गया है। तो हम उसकी मज़म्मत करते हैं आज के दिन के हवाले से। बातें यहाँ बड़ी हुई और ये सारे साहब ने भी और मरीज़ जहांगीर ने भी पीपल्स पार्टी के बारे में भी कुछ बातें की हैं और कहा है कि हमको और भी मज़ीद करना है। बिलाशुबा ये दुरुस्त है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अगरचे वो आइन दिया जिस आइन के अंदर ही पहली बार पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हुकूक का एतराफ़ किया गया। इससे पहले जो आइन था 1956 का, वो 2 साल ही में एक फौजी डिक्टेटर ने उसको गदरबूद कर दिया। और जब 1962 में एक और आइन आया तो उसके अल्फाज ही इससे शुरू होते हैं कि आई फील्ड मार्शल अयूब खान गिव टू द नेशन दिस कॉन्स्टिट्यूशन। वो एक फर्द वाहिद ने दिया था और उसमें बुनियादी इंसानी हुकूक नहीं थे।
یہ 1973 کا آئین ہے جو پاکستان بننے کے 25 سال بعد پہلی بار ملا، اور جب وہ پہلی بار متفقہ آئین ملا جس میں مذہبی جماعتیں، سیکولر، رائٹ اور لیفٹ اور تمام صوبے شامل تھے، ان سب نے متفقہ آئین یہ جس میں پہلی بار آپ کو بنیادی انسانی حقوق آئیڈینٹیفائی کر کے بتایا گیا اور کہا کہ یہ بنیادی انسانی حقوق ہیں جو ہم اب ہولڈ کریں گے اور جو جسٹیشیبل ہیں، جن کے حصول کے لیے آپ عدالت میں جا سکتے ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہی ایک کارنامہ جو ہے وہ دوسرے تمام کارناموں پر بھاری ہے، تو مجھے بالکل یقین ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت کچھ کرنا ہے، منزل بہت دور ہے، راستہ بھی کھٹن ہے، لیکن کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی نے ابتدا جو کی ہے، جو اینٹ رکھی ہے، وہ ڈائریکشن جو ہے، وہ سمت وہ صحیح ہے۔ اب اس سمت میں چلتے ہوئے راستے میں کھائیاں بھی آئیں گی، راستے میں مشکلات بھی آئیں گی، سیٹ بیکس بھی ہوں گے، لیکن ان سیٹ بیکس کے باوجود تاریکیوں سے نہ گھبرائیں اہل سفر کہ شب دیجور کی آغوش میں سویرا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس راستے پر چلتے رہے جو بنیادی انسانی حقوق کا ہے تو ہم اس کو ضرور پالیں گے۔ مرید جہانگیر صاحبہ، یہ جو آپ نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا لاپتہ افراد کا، اور دیکھیے کہ پاکستان کے اندر جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے وہ بروکن ہے، ٹوٹا ہوا عدلیہ نظام ہے، پروسیکیوشن ہو، انویسٹیگیشن ہو یا عدلیہ کا نظام ہو، اور ہم بات کرتے ہیں کہ اسپیڈی اور انیکسپینسو جسٹس ہونی چاہیے، لیکن ایک طبقہ ایسا ہے ملک میں جو کہتا ہے کہ مجھے اسپیڈی نہیں تاخیر سے صحیح، جو انیکسپینسو نہیں بے شک قیمتی ہو، مجھے انصاف چاہیے، جسٹس، اور اس کو نہیں ملے، اور وہ لاپتہ افراد ہیں، وہ لوگ جن کو پاکستان میں اٹھایا جاتا ہے، اور اب سیاسی لوگوں کو بھی اٹھایا جاتا ہے، پہلے ان لوگوں کو اٹھایا جاتا تھا جو ریاست کے سیکیورٹی کے بیانیے سے اختلاف رکھتے تھے، اب ریاست کے سیاسی بیانیے سے اختلاف رکھنے والوں کو بھی اٹھایا جا رہا ہے اور لاپتہ کیا جاتا ہے۔ مجھے صاحبہ مجھے یاد ہے یہ جو کمیشن آن انفورسڈ ڈس اپیئرنسز بنا ہے یہ ناکام ہو گیا ہے۔ ابتدا اس کمیشن کی بھی تو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے ڈالی تھی۔ میں بتا دوں آپ کو کہ کسی کو معلوم نہیں ہے، چونکہ آپ نے یہ بات اٹھائی ہے اور آپ کی والدہ محترمہ اللہ نے ذریعہ رحمت کرے، جب یہ کمیشن ہم بنانا چاہتے تھے تو میں اس وقت ایوان صدر میں اسپوکس پرسن تھا۔ میں نے زرداری صاحب سے کہا کہ ہم کو یہ کرنا ہے اور اگر آپ کی اجازت ہو تو میں وزیر اعظم صاحب کو خط لکھوں۔ زرداری صاحب نے کہا کہ ہاں خط لکھو، لیکن اسپوکس پرسن ٹو دا پریزیڈنٹ نہ لکھو، کیونکہ اسپوکس پرسن ٹو دا پریزیڈنٹ کا مطلب یہ ہوگا کہ ایوان صدر سے ہدایت جا رہی ہے۔ تم ان کو خط لکھو ایز چیئر پرسن آف دا شہید بھٹو فاؤنڈیشن۔ آصف خان صاحب، میں ان دنوں چیئر پرسن تھا بھٹو فاؤنڈیشن کا، خط میں نے لکھا اور زرداری صاحب نے ان سے بات کی وزیر اعظم سے کہ فرحت اللہ کا خط آئے گا، اس کو دیکھ لو۔ یہ میں آج پہلی بار بتا رہا ہوں، اور جب وہ خط وزیر اعظم کے پاس گیا، وزارت داخلہ کے پاس گیا، وزارت داخلہ نے ہمیں خط لکھا کہ آپ بتاؤ اس کے ٹرمز آف ریفرنس کیا ہونے چاہیے۔ ہم نے ٹرمز آف ریفرنس بنائے، زرداری صاحب نے کہا کہ ان کو کسی وکلا کو دکھا دو۔ میں نے کہا کہ میں آج ہی دکھا دوں گا۔ کہتا ہے کس کو دکھاؤ گے؟ میں نے کہا جی آسمہ جہانگیر کو دکھاؤ گے۔ اور کس کو دکھاؤ گے؟ میں نے کہا جی فخر الدین جی ابراہیم کو۔ کہتے دونوں ٹھیک ہے۔ I went to the Supreme Court جہاں یہ دونوں موجود تھے، اور جب میں نے آسمہ جہانگیر کو وہ دکھائے تو نے کہا بابر صاحب یہ تو بڑے اچھے ٹرمز آف ریفرنس ہیں، لیکن کیا حکومت یہ مان لے گی؟
हमने कहा कि हम कोशिश करते हैं. And she called फखरुद्दीन इब्राहिम. उनका इंतकाल हो गया है. फखरुद्दीन इब्राहिम ने मुझे कहा कि बाबर साहब आप कुछ भी कर लो, ये होगा नहीं. मैंने कहा जी हम कोशिश करते हैं. वो कमीशन बन गया. वही टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो आपकी वालदा ने इंडोर्स की और कहा कि ठीक थे, वही टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो फखरुद्दीन इब्राहिम ने कहा कि इन पर काम नहीं होगा, उन्हीं टर्म्स ऑफ रेफरेंस के साथ कमीशन बना. ये अलग बात है, ये बदकिस्मती है. और ये आज मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज 10 दिसंबर है, ह्यूमन राइट्स का इंटरनेशनल डे है. और इस ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल डे के हवाले से उस तबके की बात कर रहा हूँ जिनको आज तक इंसाफ नहीं मिल सका, इन स्पाइट ऑफ ऑल दीज एफर्ट्स. और वो कमीशन बनता है और कानून बनता है कमीशन बनने के लिए. उस कानून के अंदर ये लिखा हुआ है कि ये कमीशन जिम्मेदार होगा कि जो लोग लोगों को लापता करते हैं उनको आइडेंटिफाई करेगा और उनको प्रोसिक्यूट करेगा. अब अगर कमीशन वो काम नहीं करती तो कौन जिम्मेदार है? पार्लियामान ने कानून बनाया, सियासी जमात ने कमीशन बनाया, और वो कमीशन का सरबराह आप जानते हैं कौन था. और वो कमीशन का सरबराह जो है एक शख्स को भी आज तक प्रोसिक्यूट नहीं कर सका. और हमने उसको पार्लियामान में बुलाया. 28 अगस्त 2018 की बात है. और उससे कहा गया कि चेयरमैन साहब आपने तो दावा किया है कि 3800 के करीब लापता लोगों को बरामद कर लिया गया है. उन्होंने कहा कि हाँ बरामद कर लिया. हमने कहा हम आपको मुबारकबाद देते हैं, लेकिन क्या आपने किसी एक से भी पूछा कि आपको कौन उठा के ले गया था? उन्होंने कहा कि हर एक ने कहा पाओ मैं बाहर आ गया हूँ, मैं इसको परसू. हमने कहा चेयरमैन साहब ये तो तरीका नहीं हुआ. कानून तो आपका कहता है कि आपने प्रोसिक्यूट करना है. अगर हर एक ने आपसे कहा कि नहीं मैं तो परसू नहीं करना चाहता, तो फिर तो आपको पार्लियामान में आना चाहिए था और ये कहना चाहिए था कि आप एक कानून में सक्षम है. लोग बाहर आकर कहते नहीं, ये बात नहीं करते, तो आप कानून को तब्दील कर दें. हमने कहा कि आपने तो कानून में तब्दीली की बात ही नहीं की. और ये जिस मीटिंग की मैं बात कर रहा हूँ ये कोई सीक्रेट मीटिंग नहीं थी, ये इन कैमरा नहीं थी, ये ओपन थी जिसमें मीडिया बैठा हुआ था. और उस चेयरमैन ने फिर आखिर ये इकरार किया कि 153 फौजी इसमें मुलव्वस है, 153. और ये उसने ये मैं कोई सीक्रेट बात नहीं बता रहा. दिस इज ओपन, रिकॉर्डेड इन द मिनट्स, ऑल द मीडिया लिसन टू इट. अगले रोज के अखबारात में एक जुमला नहीं था इस बात, एक जुमला नहीं था कि कल चेयरमैन ने पार्लियामान को ये बताया है. तो दीज आर द इश्यूज. और आज के दिन हमको ये बातें उठानी चाहिए. 10 दिसंबर 2013 का सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जिसमें कहा गया है कि मालाकंड इंटरनेट सेंटर से जो 28 लोग उठाए गए थे और जो हमारे पास सिर्फ 7 लोगों को लाया गया है, जो 35 लोग उठाए गए थे, हमारे पास जो 7 लोगों को लाया गया है, बाकी 28 की जिम्मेदार द आर्मी ऑफ पाकिस्तान है. उन्होंने उनको उठाया है और उनको ये प्रोड्यूस करना होगा. और सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला है, हमारे पास कापी मौजूद है. और वो कहती है सुप्रीम कोर्ट के गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का वाक़या था मालाकंड का, वो और सदर पाकिस्तान को हिदायत है, हुकूमत को हिदायत की वो बाकायदा एक्शन ले. नो एक्शन कुड बी टेकन. द पार्लियामेंट हैज फेल्ड, द जुडिशरी हैज फेल्ड, द सिविल सोसाइटी हैज फेल्ड, द मीडिया हैज फेल्ड ऑल्सो. अगर मीडिया ये रिपोर्ट भी नहीं कर सकता था कि आज चेयरमैन डिसअपीयरेंसेस कमीशन ने क्या कहा है, तो हम तो मीडिया से बहुत कुछ एक्सपेक्ट करते. ये तो मुनीर जहांगीर है जिन्होंने आई डोंट नो हाउ 3-4 प्रोग्राम किए इस इशू के ऊपर. एंड आई डोंट नो हाउ इट इज. और
چینل پہ اکا دکا چینل پہ کبھی کبھی ہو جاتا ہے، لیکن اس طرح کی بات جو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں ایسے نہیں ہوئی. Therefore آج کے دن ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں اور ہم یہ بات بار بار اٹھاتے ہیں. And I wish there is a media person here to report all this, because میں کوئی سیکرٹ بات نہیں کر رہا، میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو آن ریکارڈ ہیں، پبلک کے سامنے ہیں. تو آج کے دن ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کا جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ قانون بنا بھی دو، امپلیمنٹیشن آف دا لا نہیں ہو رہا. اس ملک میں ایک قانون کی بالادست قانون بن جاتا ہے، قانون کی بالادستی نہیں، قانون پر عمل درآمد نہیں ہوتا. تو آج کے دن میرا پیغام یہی ہے کہ کمر اور کچھ نہ صحیح تو صرف آپ نے پیلسٹائن کی کو ڈیڈیکیٹ کیا، اور میں کہتا ہوں کہ پیلسٹائن کے ساتھ پاکستان کے لاپتہ افراد کو بھی میں یہ ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں. اینڈ فائنلی بیفور کنکلوڈنگ، ناصر بخاری صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ آصف خان صاحب کو سینیٹر بنائے. میں سمجھتا ہوں کہ حقیقت یہ ہے کہ میں چونکہ سینٹ کے اندر رہا ہوں، اگر اس کو سینیٹر بنایا جائے تو سینٹ کے وزن اور وقار میں اضافہ ہوگا. آصف خان صاحب کو سینٹ کی ضرورت ہو یا نہ ہو، لیکن سینٹ جیسے ادارے کو آصف خان کی ضرورت ہے. لیکن اگر آصف خان سینٹ میں ہو یا نہ ہو، وہ آصف خان ہی رہے گا. وہ کہتے ہیں کہ wherever de Gaulle sits, that is the head of the table. Wherever Asif Khan will sit, that will be like a house.